कि आप सबको गुड मॉर्निंग, जो अमेरिका में हैं या इस तरफ हैं, और गुड आफ्टरनून और गुड इवनिंग जो पाकिस्तान, इंडिया में या दूसरी जगह पे आप हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अ, शुरू करने से पहले मैं दरख्वास्त करूंगा बिशारत हदायत साहब से, जो हमारे साथ हैं। आप हमें हमारी दुआ में रहनुमाई करें और फिर हम अपने सेशन को शुरू करते हैं। जी। खुदा कदूस बुजुर्ग आसमानी खुदा, तेरे बेटे अपने मुनज्जी खुदा यीशु मसीह की ज़ात अक़दस के लिए तेरे नाम की शुक्रगुजारी करते हैं, जिसके पाक लहू की बुनियाद के वसीले हम तेरी पाक बारगाहों में जाते हैं और तेरे मुबारक कदमों में झुककर तुझको सिजदा ताज़िमिया पेश करते हैं। तेरे बंदा खादम के विजन के लिए, उनके बुलावे के लिए मैं तेरे नाम की शुक्रगुजारी करता हूँ, और इस बात के लिए भी कि तूने उनको हिकमत से मामूर किया है। बस है खुदा कदूस मुल्तजी हैं, हमारे इज़हान की तनवीर फरमा, हमें तैयार फरमा, और कोई किसी किस्म का आसमानी खुदा ये कोई टेक्निकल इशू ना हो। इस मीडिया के लिए भी तेरा शुक्र करते हैं कि तूने ये इंसानों को हिकमत दी कि मीलों दूर फासलों पर हैं, लेकिन हम एक जगह पर एक दूसरे से बात कर सकते हैं। इसके लिए शुक्रगुजार हैं। तो मिन्नत करते हैं कि हमारे साथ हो, सर के साथ हो, मदद फरमा, दरस व तदरीस के सारे अमल में रहनुमाई कर। मसीह के प्यारे नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन आमीन। थैंक यू, थैंक यू। आज के सेशन के साथ मैं ये अर्ज करूं कि दो कह लें कि इंक्वायरीज हैं, दो सवाल हैं जिनका मैं जिक्र करूंगा इस सेशन के आखिर में। सवाल जवाब के वक्त में वो दो दोस्तों ने ये सवालात किए हैं, तो मैं उनको डील करूंगा इस सेशन के आखिर में। तो आज का जो सेशन है वो उन दोस्तों की मदद के लिए है, या जो सीखना चाहते हैं। अगरचे आज तो बुनियादी तौर पर है मॉन्डे थर्सडे जिसे कहते हैं। आज फसा का की याद में लोग इबादत करते हैं, और जो कर रहे हैं खुदा उनके साथ हो, और जो कर चुके हैं उम्मीद है कि उनके लिए ये बाबरकत इबादत रही होंगी। तो आज हम जो है उस टेक्स्ट को जानने की कोशिश करेंगे जो यीशु मसीह के जिंदा होने के ताल्लुक से है, या क़यामतुल मसीह के ताल्लुक से है, ताकि वो लोग जो प्रीच करेंगे संडे को शायद उनके लिए कुछ मदद हो सके या कुछ ख्याल उनको मिल सके, और हम मिलकर इसके बारे में सीख सकें। तो मैं करता हूँ, स्क्रीन शेयर करता हूँ आज के सेशन के लिए। आज का सेशन जो है ये लूका के इंजील बयान के 24वें बाब से ये हवाला लिया गया है। आप देख सकते हैं जो 24वां बाब है, उसका पहली 12 आयात होंगी जिन पर हम गौर करने की कोशिश करेंगे। अगरचे ये पूरा बाब ही इस ताल्लुक से है, लेकिन हमारा बुनियादी जो टेक्स्ट होगा वो लूका 24वां बाब और उसकी पहली 12 आयात होंगी। तो चलो शुरू करते हैं जी। आज का टेक्स्ट हमारे लिए है, और मैं आपकी खिदमत में ये पढ़ने की कोशिश करता हूँ। लिखा है, सब्बत के दिन तो उन्होंने हुक्म के मुताबिक आराम किया, लेकिन हफ्ते के पहले दिन वो सुबह सवेरे ही उन खुशबूदार चीजों को जो तैयार की थी लेकर कब्र पर आई, और पत्थर को कब्र पर से लुढ़का हुआ पाया, मगर अंदर जाकर खुदावंद यीशु की लाश न पाई। और ऐसा हुआ कि जब वो इस बात से हैरान थी तो देखो दो शख्स बराक पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए। जब वो डर गईं और अपने सर जमीन पर झुकाए तो उन्होंने उनसे कहा कि जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती हो? वो यहाँ नहीं बल्कि जी उठा है। याद करो कि जब वो गलील में था तो उसने तुमसे कहा था, जरूर है कि इब्ने आदम गुनहगारों के हाथ में हवाले किया जाए और मसलूब हो और तीसरे दिन जी उठे।
اس کی باتیں انہیں یاد آئیں اور قبر سے لوٹ کر انہوں نے ان 11 اور باقی سب لوگوں کو ان باتوں کی خبر دی جنہوں نے رسولوں سے یہ باتیں کہیں۔ وہ مریم مگدلینی اور یوحنا اور یعقوب کی ماں مریم ان کے ساتھ کی باقی عورتیں تھیں، مگر یہ باتیں انہیں کہانی سی معلوم ہوئیں اور انہوں نے ان کا یقین نہ کیا۔ اس پر پترس اٹھ کر قبر تک دوڑا گیا اور جھک کر نظر کی اور دیکھا کہ صرف کفن ہی کفن ہے، اور اس ماجرے سے تعجب کرتا ہوا اپنے گھر چلا گیا۔ یہ ٹیکسٹ ہمارے لیے کوئی نیا ٹیکسٹ نہیں ہے، ہم سب اس سے بخوبی واقف ہیں، اور اس کو ہم نے شاید بچپن سے سنا ہے، پڑھا ہے، دیکھا ہے، اور اس کے بارے میں بہت سارے پیغامات بھی آپ نے سنے ہوں گے۔ ہمارے ان سیشنز کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی لوگوں کو حیران کرنا اور بڑی کوئی نئی بات کہنا، صرف ان باتوں کو جو ہمارے لیے لکھی گئی ہیں کلام مقدس میں، ان پر غور و خوض کرنا اور ہر وقت کرتے رہنا، اور بالخصوص ان دنوں میں یہ جو حوالہ جات ہیں ان پر مزید غور کرنا، یہ ہمارے لیے مفید ہے اور ہم اس سے بہت ساری باتوں کو یاد کرتے ہیں۔ تو یہ تعارف کے طور پر میں چند چیزیں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو زندہ ہونے کے بارے میں، یا جس کو ہم کہتے ہیں ایپوتھیوسس کی سٹوریز جو ہیں، یہ تاریخ میں ہمیں ملتی ہیں اور لوگ ایسی کہانیوں سے واقف تھے۔ قدیم زمانے میں یہ کہانیاں تھیں، اور پھر ماڈرن دور میں بھی ان کہانیوں کا ہمیں کہیں نہ کہیں ذکر ملتا ہے، اور یہ غیر مسیحی جو مذاہب ہیں ان میں پائی جاتی ہے۔ میں چند ایک کا تھوڑا سا ذکر کروں گا، اگر آپ اور زیادہ پڑھنا چاہیں گے تو میں آپ کو حوالہ دے دوں گا، آپ اس مضمون کو پڑھ سکتے ہیں۔ وہ ہے گیری ہیبرماس، ون آف دی لیڈنگ ریزوریکشن کے جو اسکالر ہے، ریسرچر ہے، اس کی آپ مضمون پڑھ سکتے ہیں، جس نے غیر مسیحی مذاہب جو ہیں ان میں جو ایپوتھیوسس کا جو ہے، کسی کو ڈیونائز کرنا، کسی کو خدا بنا دینا، یا جو ہیں قیامت کی جو لوگوں کے زندہ ہونے کی کہانیاں ہیں، وہ آپ مزید پڑھ سکتے ہیں۔ میں چند ایک کا ذکر کروں۔ مثال کے طور پر جولیس کیسر کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ جب وہ مرا یا فوت ہوا تو اس کی روح جو ہے وہ اوپر آسمان کی طرف چلی گئی، اور ایک کومٹ جو ہے، سیارہ 7 دن تک نظر آتا رہا۔ اسی طرح اور جو ہیں پرانے زمانے کے لوگ ہیں جن کا میں نے ذکر کیا ہے، تایانف اور اپولونیس ہے، اور اینوتونیس ہے، اس طرح کے اور جو ہیں لوگ، ان کے بارے میں کہانیاں ہیں۔ لیکن مزید جو رادر آپ کہہ لیں کہ اینٹیکویٹی یا ماڈرن دور کی جو کہانیاں ہیں، ان میں سے ایک کہانی ہے یہودا ربی تھا، جوڈا the first۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ایسا شخص تھا جس نے مشنا، جو یہودی ٹریڈیشنز، جو اورل ٹریڈیشن کی جو کتابیں ہیں، جو جن کو اکٹھا کیا گیا ہے، جس کو اورل لا بھی کہتے ہیں، اس کو جمع کرنے میں اس کا بہت بڑا ہاتھ تھا۔ تو اس کے بارے میں کہانی ہے جی کہ وہ جب فوت ہوا تو اپنے فوت ہونے کے بعد وہ ہر سبت کو اپنے اس گھر میں آیا کرتا تھا، اور ایک دفعہ ہوا کیا کہ اس کے جو ہمسائے میں سے ایک شخص آیا اور اس نے دروازہ کھٹکھٹایا، تو ریبائی یہودا جو ہے، اس کی جو میڈ تھی یا اس کی جو سرونٹ تھی، اس نے اس شخص کو واپس بھیج دیا۔ جب اس چیز کا یہودا ربی کو پتہ چلا تو کہا جاتا ہے کہ جی پھر اس نے اس وقت سے سبت کے دن آنا بند کر دیا، اس لیے کہ دوسرے جو راست باز لوگ ہیں یا یہودی تھے جو فوت ہوئے ہیں،
ان کی کہیں عزت کم نہ ہو، پھر اس نے بھی آنا چھوڑ دیا۔ اسی طرح ہمارے انڈو پاک میں صوفی شاعر ہوئے ہیں جن میں تلسی داس ہے یا کبیر ہے۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے جی، کبیر کے بارے میں، کہ وہ ایسا شخص تھا جس نے اسلام اور یہودی مذاہب کی جو تعلیمات ہیں ان کو اکٹھا کر کے پیش کیا، اور اس کے بہت سارے فالوورز تھے۔ جب وہ فوت ہوا تو ایک جھگڑا، ایک کنٹروورسی پیدا ہو گئی۔ جو مسلمان شاگرد تھے اس کے یا اس کے پیروکار تھے، اور جو ہندو تھے، ہندو اسے جلانا چاہتے تھے، اس کی چتا کو، لیکن جو مسلمان فالوورز تھے وہ اس کو دفن کرنا چاہتے تھے۔ تو کہا جاتا ہے جی کہ وہ اپنے فالوورز میں سے کسی ایک پر ظاہر ہوا، اور کبیر نے کہا کہ آپ ایسا کریں کہ میری جو لاش ہے، میری جو باڈی ہے، اس میں کے اوپر جو چادر پڑی ہے اس کو ہٹائیں۔ تو اس کی تعمیل میں جب اس کے فالوورز نے وہ چادر ہٹائی تو دیکھا کیا کہ کبیر کی باڈی وہاں پہ نہیں ہے، صرف پھول ہیں، اور ان میں سے آدھے پھول جو ہیں مسلمانوں نے اسلام کے مطابق دفن کر دیے، اور ہندوؤں نے آدھے پھول جو ہیں وہ جلا دیے۔ اسی طرح کی اور کہانی ہے۔ سبا تائی سیوی ایک اور یہودی شخص تھا جس نے اپنے مسیحا ہونے کا دعویٰ کیا تھا، اس کے بارے میں کہانی ہے۔ میں اس پہ زیادہ وقت زیادہ صرف نہیں کرنا چاہتا، لیکن آپ اگر اور پڑھنا چاہتے ہیں تو جیسے میں نے عرض کیا ہے کہ کیری ہیبرماس کا ایک مضمون ہے جو اس طرح کی کہانیاں دوسرے ریلیجن میں ہیں، وہ آپ پڑھ سکتے ہیں، اگر چاہیں گے تو میں آپ کو بھیج بھی دوں گا۔ لیکن یہ ساری کہانیاں جو ہیں یہ موضوعی ہیں، جنہیں ہم کہتے ہیں سبجیکٹو ہیں، اور شخصی تجربات پر یہ ان کا انحصار ہے۔ ان کی اگر آپ کریٹیکلی یا آبجیکٹیولی ان کی چھان بین کریں، ان کو اینالائز کریں، تو وہ ہسٹوریکل جو معیارات ہیں، جو معیار ہے کریٹیکل انویسٹیگیشن کا، اس پر پورا نہیں اترتے۔ اس کے برعکس اگر مسیحی جو یسوع مسیح کے زندہ ہونے کی جو کہانی ہے، اس کے بارے میں بہت سارے لوگوں نے لکھا ہے، بہت ساری کتابیں لکھی گئی ہیں۔ ایک دو کا میں ذکر کرتا ہوں۔ ایک شخص تھا سیمون گرینلی، یہ پروفیسر تھا ہارورڈ یونیورسٹی میں، لاء کا پروفیسر تھا۔ تو اس نے ایک کتاب لکھی 3 پرنسپلز پہ، کہ 3 پرنسپل جو ہے نا، ایویڈنس اور پرنسپل آف ایویڈنس ان دا لاء آف گاڈ۔ تو وہ 3 پرنسپل جب اس نے اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ شیئر کیے، تو اسٹوڈنٹس میں سے کچھ مسیحی تھے، تو انہوں نے اس کو مشورہ دیا کہ آپ کیوں نہ ان 3 پرنسپلز کو اپلائی کریں یسوع مسیح کی ریزوریکشن پر، کیس پر۔ تو اس نے جب یہ اپلائی کیا تو وہ جو مسیحی نہیں تھا، اس نے کافی موٹی کتاب لکھی، اور اس میں اس نے کہا دس از دا بیسٹ کیس۔ اگر اس کو لاء آف کورٹ میں پیش کیا جائے تو یہ اپنے ثبوتوں کے ساتھ پیش کیا جا سکتا ہے، اور یہ بیسٹ کیس ہے، اور وہ پھر جو ہے مسیحی ہو گیا۔ اسی طرح ایک شخص کا میں نے ذکر کیا ہے، فرینک موریسن، جو برٹش صحافی تھا اور وکیل بھی تھا۔ وہ ایک آپ کہہ لیں کہ اسکیپٹک تھا، وہ شک کی نظر سے دیکھتا تھا ہر سب چیزوں کو، بالخصوص مسیحی ایمان کو۔ یسوع مسیح کو وہ پسند کرتا تھا کہ وہ اچھا شخص ہے، وہ اچھا استاد ہے، لیکن وہ باقی تعلیمات کو مانتا نہیں تھا۔ بالخصوص یہ جو ریزریکشن کی سٹوری ہے، وہ کہتا تھا کہ یہ کوئی میتھ ہے، یہ لوگوں نے مسیح کے ساتھ جوڑ کر یہ کوئی اچھا عمل نہیں کیا، بلکہ اس کی اہمیت کو کم کر دیا۔ لیکن پھر اس نے کہا کہ کیوں نہ اس میتھ کو غلط ثابت کیا جائے اور اس پر انویسٹیگیشن کی جائے۔ تو اس نے اس کی انویسٹیگیشن کے لیے، اس کی تحقیق کے لیے اس نے پھر کام شروع کیا۔ تو اس نے کتاب لکھی کہ Who Moved the Stone، اور یہ کرسچن کلاسک بن چکی ہے۔ اس انویسٹیگیشن کے نتیجے میں
जो फ्रैंक मॉरिसन है वो खुद मसीही ईमान में दाखिल हो गया, क्योंकि वो कहता है कि इसकी और कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, ये हकीकत पर मबनी तारीखी वाक़या है। तो ये मसीही ईमान की जो बुनियाद है वो महज सब्जेक्टिव नहीं है, ये इमोशंस पर या सिर्फ ज़ाती तजर्बे का शाखसाना ही है, बल्कि ये ऑब्जेक्टिवली इसको इन्वेस्टिगेट किया जा सकता है, लोगों ने किया है और इसकी जड़ें जो हैं वो ऑब्जेक्टिविटी में हैं। यीशु मसीह के जिस्मानी तौर पर जिंदा होने के तारीखी हकाइक पर मबनी है, जिनकी जैसे मैंने अर्ज किया है क्रिटिकली उनको देखा जा सकता है, इन्वेस्टिगेट किया जा सकता है, उसकी रिसर्च की जा सकती है और लोगों ने की है। एक थियोलॉजियन है फॉकमर, जिसने ये लिखा है, उसने कहा है कि ये इंसानी तारीख के मुस्तनद हकाइक में से एक हकीकत है, जिसके मुताबिक सलीब पर जान देने के कुछ दिन बाद यीशु मसीह मुर्दों में से जिंदा होकर रसूलों पर जाहिर हुआ और इसकी दुनिया में कोई दूसरी मिसाल नहीं मिलती। अब जब हम इन वाक़यात को अनाजील में पढ़ते हैं तो अनाजीली जो मुसन्निफ़ीन हैं वो क़यामतुल मसीह के वक्त और दिन का भी बाकायदा जिक्र करते हैं, सुबह सवेरे और हफ्ते के पहले दिन। ये जो सबूत देने हैं, जो स्पेसिफिसिटी है खास तौर पर, ये इस वाक़ये की हकीकत को ठोस बनाने की तरफ इशारा है या सबूत है। ये मैं तारुफ के तौर पर कहना चाहता था। अब अगर हम इन टेक्स्ट का या खास तौर पर जो टेक्स्ट हमने पढ़ा है लूका के इंजील बयान के 24वें बाब में से अगर उनका तज्जिया करें तो चंद चीजें हमारे सामने आती हैं। मसलन चारों अनाजीली जो मुसन्निफीन हैं वो यस्सु के जिंदा होने के जो वाकयात हैं वो अपने अपने अंदाज से पेश करते हैं और इसका मतलब है कि उनमें जो है तफसीलात जो हैं वो हमें थोड़ी थोड़ी फर्क नजर आती हैं, लेकिन इन तमाम तफसीलात में तीन चीजें हमें जो है मुश्तरक नजर आती हैं। उनमें से पहली चीज है कि ये औरतें हैं जो इतवार के दिन कब्र पर गई थी। ये सारे मुसन्निफीन कहते हैं। उनमें मरियम मगदलीन जो है उसका जिक्र है, वो कब्र पर मौजूद हमें मिलती है। और तीसरी बात जो है वो है कि कब्र खाली पाई जाती है। ये चारों मुसन्निफीन इन तीन चीजों का जरूर जिक्र करते हैं। अब लूका जो है वो अपने 23वें बाब में यस्सु के जो सलीबी वाकयात हैं उनका जिक्र करते हुए ये बयान करता है कि ये खवातीन जो हैं जो कब्र पर आई थी उन्होंने इस बात को जाना था, वो जानती थी कि कब्र कहाँ है। अगर आप पढ़ना चाहें तो 23वें बाब की 55 जो आयत है उससे अगर आप देखें तो लिखा है कि वो औरतें जो गलील से यस्सु के साथ आई थी यूसुफ के पीछे पीछे गईं और उन्होंने उस कब्र को देखा और ये भी कि यस्सु की लाश को उसके अंदर किस तरह रखा गया है, द मैनर, किस तरीके से रखा गया है। तब वो घर लौट गईं और उन्होंने खुशबूदार मिसालें और इत्र तैयार किया और शरीयत के हुक्म के मुताबिक सब्बत के दिन आराम किया। यूं लूका ये बयान करता है कि ये खवातीन जो हैं ये ऐसे ही सुबह उठकर किसी और कब्र पर नहीं चली गई थी, उनको पता था कौन सी कब्र है और कहाँ यीशु मसीह को रखा गया। तो लूका ये भी बयान करता है कि ये खवातीन गलील से यीशु के साथ आई थी दूसरे शागिर्दों की तरह। तो वो यीशु की तदफीन की
اور تسلیب کی چشمدید گواہ تھی. اور وہ ہمیں یہ بھی بتاتا ہے کہ عورتوں نے دیکھا کہ کیسے کس مینر سے یسوع مسیح کو اس قبر میں رکھا ہے، جس کا مطلب ہے کہ عورتیں یسوع کی تسلیب اور اس کی تدفین دونوں کو برابر کی گواہ تھیں، اور انہوں نے اپنی آنکھوں سے ان ماجروں کو، ان معاملات کو دیکھا تھا. پھر صرف اس ٹیکسٹ میں بھی ہمیں ملتا ہے کہ لوکا ذکر کرتا ہے کہ وہ جو 2 اشخاص آئے تھے جن کی پوشاک چمکدار تھی، براق تھی، وہ عورتوں کو یسوع مسیح کی باتیں یاد کرنے کے لیے کہتے ہیں، اور یہ صرف لوکا بیان کرتا ہے، جس میں وہ 2 اشخاص عورتوں کو ان باتوں کے بارے میں بتاتے ہیں، ان پیشین گوئیوں کو وہ بیان کرتے ہیں جو عورتوں نے یقیناً سن رکھی تھیں. وہ گلیل سے یسوع کے ساتھ آئی تھی، اور یسوع کے یروشلم میں داخل ہونے کے یا شاہانہ داخلے کے وقت یسوع مسیح نے بھی پیشین گوئی کی تھی. تو یہ عورتیں ان تمام چیزوں کو جانتی تھی. لوکا کے انجیلی بیان میں ہی فرشتے جو ہیں عورتوں کو تاکید نہیں کرتے کہ تم جاؤ میرے بھائیوں کو میرے جی اٹھنے کی خبر دو. اس میں اس کا ذکر نہیں ملتا. جب عورتیں خالی قبر دیکھتی ہیں تو پہلے فرشتے وہاں موجود نہیں ہوتے. اس ٹیکسٹ میں یعنی جو ہم نے پڑھا ہے، فرشتے جو ہیں یا وہ لوگ جو اشخاص ہیں وہ بعد میں آتے ہیں. عورتیں پہلے وہاں جاتی ہیں، دیکھتی ہیں کہ قبر پر پتھر نہیں ہے، وہ اندر جا کر دیکھتی ہیں لاش بھی نہیں ہے. تو اس وقت تک یہ 2 شخص موجود نہیں تھے. اور تیسری بات یعنی آخری بات یہ ہے کہ اس حوالے میں ہم یہ مشاہدہ کرتے ہیں کہ صرف پطرس جو ہے وہ ہی قبر پر جا کر دیکھتا ہے. یہ اس ٹیکسٹ میں جو ہے دوسرے مصنفین سے الگ تفصیلات ہیں. اب جو عورتیں ہیں جب وہ جاتی ہیں قبر پر تو ان کی حیرت کی وجوہات کون سی ہیں؟ پہلی بات جو ہمیں نظر آتی ہے وہ ہے پتھر کا ہٹا ہوا ہونا یا لڑکا ہوا ہونا. دوسرے ٹیکسٹ میں مرکز میں مثال کے طور پر یا دوسرے ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ یہ جی آپ جو بھی ہے اپنا میوٹ کر لیں مائک، کیونکہ پھر یہ ریکارڈنگ میں آتی ہے آپ کی آواز. تو جی یہ میں عرض کر رہا تھا کہ پتھر کا ہٹا ہوا ہونا ان کے لیے حیرانی کی بات ہے. میں عرض کر رہا تھا کہ یہ دوسرے انجیلی بیانات میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ یہ خواتین کی ایک کنسرن تھا کہ اگر وہ جائیں، جب وہ جاتی ہیں تو پتھر چونکہ بہت بھاری ہے، وہ کون اس پتھر کو قبر کے منہ پر سے ہٹائے گا، جس سے ہمیں اس بات کا بھی اندازہ ہوتا ہے کہ اس کا مطلب تھا کہ خواتین کو یہ اجازت تھی کہ وہ جا کر یسوع کی لاش پر یہ مسالہ جات جو انہوں نے تیار کیے تھے لگا سکیں. ان کو اجازت تھی، لیکن ان کا کنسرن تھا کہ کون ان کے لیے پتھر ہٹائے گا. تو جب وہ آتی ہیں تو دیکھتی ہیں کہ پتھر نہیں ہے. اب یہاں پہ جو ہے اردو میں بڑے آسانی سے لکھ دیا گیا ہے کہ یہ پتھر لڑکا ہوا انہوں نے دیکھا، پتھر ہٹا ہوا تھا قبر کے منہ سے، لیکن اس کی فورس اتنی حیرانی کی جو ہمیں نظر نہیں آتی. یونانی میں 2 لفظ استعمال ہوتے ہیں. ایک ہے ایناکلیو جس کا مطلب ہے کہ رول آن، یعنی ایک مصنف لکھتا ہے کہ یسوع مسیح کی جو قبر تھی وہ چونکہ غار میں کھودی گئی تھی اور وہ پہاڑی کے جیسے اسے نیچے تھی، تو پتھر کو لڑکایا گیا تھا اس طرح رول کر کے اس کے منہ پہ رکھ دیا گیا تھا. تو یہ ہے رول آن، نیچے کو رول کرنا، آگے کو رول کرنا، ایناکلیو. لیکن جب خواتین جاتی ہیں اور وہ دیکھتی ہیں
कब्र को तो जो यूनानी लफ्ज है वो एनाकलियो नहीं है, ये वो आगे रोल नहीं हुआ, बल्कि लिखा है कि वो अपोकलियो, कि वो रोल बैक हुआ है ऊपर को, इस तरह से पीछे को। तो अगर तो कुछ लोग पत्थर को धकेलते और नीचे को रोल करते तो समझ आती है, लेकिन ये रोल बैक कुछ अंग्रेजी तर्जुमा करते हैं, रोल बैक कैसे हो गया, इतना भारी पत्थर पीछे को कैसे चला गया, ये उनके लिए बहुत बड़ी हैरानी की बात थी। दूसरी बात जो उनके हैरानी के लिए थी वो ये थी कि यस्सु का जिस्म जो है वो कब्र में मौजूद नहीं है। 2 दिन पहले ही उन्होंने खुद ये देखा था कि किस कब्र में उसको रखा गया था और किस तरीके से रखा गया था, और वो कब्र को जानती थी। लेकिन अब जब वो अंदर जाती हैं तो वो यीशु के जिस्म को नहीं देखती, उसकी लाश को नहीं पाती। याद रखें कि ख़वातीन यीशु के मुर्दा जिस्म के को देखने आई थी उसी तवक्को से, और उसी आप कह लें कि को देखने के लिए वो इतनी जल्दी सुबह आई थी। यहाँ पर जो यूनानी का फेल है उसको देखने की जरूरत है, जो इसकी शिद्दत को बयान करता है। वो है एपोरिस्थेओ, एपोरिस्थे, एपोरिस्थे, मतलब यह है कि ये जो फेल है ये आता है एपोरियो से, जिसके मानी है कि जब उन्होंने ये देखा तो उनकी समझ में नहीं आता था कि ये कैसे हो सकता है। वो परेशान और शशदर हो गई या रह गई। ये फोर्स इस्तेमाल करता है कि they were at loss, they could not make sense out of this whole scenario, ये कैसे मुमकिन है, और इसमें परेशानी का अंसर शामिल है। तो ये याद रखें जी, एपोरिस्ते ये है यूनानी का लफ्ज। तो खाली कब्र जो है जब वो देखती हैं तो वो परेशान है यकीनन, और उनकी इस परेशानी में जो है वो 2 अशखास ज़ाहिर होते हैं। इसको कह लें कि आप ये खुदाई या डिवाइन इंटरवेंशन है, खुदा की मुदाखलत है उनकी परेशानी के वक्त में। लेकिन ये मुदाखलत जो है वो मसले को इतना हल नहीं करती, बल्कि वो उनकी और उनके धचके का सबब बनती है। अब हमें यहाँ तक अगर सिर्फ 12 याद पड़े तो हमें पता नहीं चलता कि ये फरिश्ते थे। सिर्फ लिखा है कि 2 अशखास, 2 शख्स जो हैं चमकदार पोशाक पहने हैं। लेकिन अगर हम आगे जाकर पढ़ते हैं तो फिर हमें इसका पता चलता है कि ये वाकई जो थे वो फरिश्ते थे। जब वो ज़ाहिर होते हैं तो उन पर और खौफ तारी हो जाता है, और लिखा है कि वो उन्हें फिर झुककर सजदा करती हैं, और ये नॉर्मल ह्यूमन रिएक्शन है जब भी थियोफनी हुई है, खुदा के इस तरह से ज़ुहूर हुआ है। याद करें मूसा के वक्त, मूसा भी जो है वो अपनी उसे जैसे कहा गया था झुका, और इसी तरह यशवा के बारे में भी लिखा है कि जब उस पर ये खुदा ज़ाहिर हुआ, थियोफनी हुई, फरिश्ता जो है तलवार लेकर उसके सामने गया, तो उसने उससे पूछा कि तू कौन है? उसने कहा कि मैं खुदा की फौजों का कमांडर हूँ। तो वो भी लिखा है कि यशवा जो है वो झुक गया। तो ये ख़वातीन भी खौफ, इज़्ज़त, एहतराम की वजह से इन अशख़ास के सामने झुक जाती हैं। लेकिन इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि यहाँ तक जो है वो ये इन लोगों की मुदाखलत या फरिश्तों की मुदाखलत जो है वो ख़वातीन के खौफ का सबब बनती है। वो और ज़्यादा जो है हैरान और परेशान हो जाती हैं। ये दावा उन अशख़ास का कि कब्र जो है खाली है, यस्सु को काबू में नहीं रख सकी, और ये कि वो जिसको मसलूब करके लोगों ने मार दिया था वो जिंदा हो चुका है, ये इस कदर अजीब
बात है कि ये लोगों को मुकम्मल तौर पर हैरानी में डाल देती है और लोग सोचते हैं कि शायद, सिर्फ शायद ये बात दुरुस्त हो। और इसी के बमूजब जब ख़वातीन वापस जाकर 11 शागिर्दों को और दूसरे शागिर्दों को, सिर्फ 11 नहीं और भी थे लोग, उनको जब हम टेक्स्ट को बगौर से पढ़ते हैं तो हमें इस बात का अंदाज़ा होता है। और लोग थे, जब उन्होंने ये सुना तो पतरस इस बात को ज़हन में रखते कि शायद ये दुरुस्त हो, वो देखने के लिए जाता है। चौथी बात जो है जी, पतरस जब खाली कब्र को देखता है और उस पे पड़े कफन को, यरमाल को देखता है, तो खुद भी वो इंतहाई हैरान हो जाता है। यहाँ पे जो एपोरिस्ते से फ़र्क लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, थुमाज़ोन, और ये है जो अजीब वाक़ये को देखकर जो बंदा हैरान होता है, ये नेगेटिव नहीं है, बल्कि आप कह लें कि ताज्जुब करने लगा। जो उसको he could make sense of this whole episode, वो समझ नहीं पा रहा था। जैसे कहते हैं ना, जब कभी कोई चीज़ जो है हमारे समझ में आना तो हम ऐसे सर खुजाना शुरू कर देते हैं, वो इस तरह का आप कह लें सीन था। तो मज़मून का मतलब है उसे ताज्जुब होने लगा। जिस तरह लोग यीशु मसीह के मोजज़ात को देख के ताज्जुब करते थे, उनको उनकी नज़रों आँखों के सामने हो रहा था, लेकिन they couldn't understand, they couldn't figure out कि ये कैसे मुमकिन है। तो ये जी पतरस की और जो ख़वातीन वहाँ पे गई थी, उनकी हैरानी का सबब था। इन सारी चीज़ों का जिस चीज़ को हम मनाते हैं, ईस्टर जिसे कहते हैं या क़यामतुल मसीह कहते हैं, इसका पैगाम फिर क्या है सारे एपिसोड का, सारी चीज़ों का? तो जी पहली बात जो इस सिलसिले में मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ वो है जी कि क़यामतुल मसीह जो है ये महज़ ख़्याल नहीं है और ना ही ये सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस की बुनियाद पर हम तक पहुँचता है। ये एक तारीख़ी वाक़या है। ये टाइम एंड स्पेस में हुआ है और इसके हमें वेयर अबाउट्स का पता है कि ये कहाँ हुआ, किस वक़्त हुआ, किस दिन हुआ। तो अंजील मुसन्निफ़ीन जो हैं इन तफ़सीलात को हमारे सामने पेश करते हैं। ये दूसरे वाक़यात जो मैंने शुरू में अर्ज़ किए थे, उनकी तरह नहीं है, जिनको हम इन्वेस्टिगेट नहीं कर सकते, जिनको हम क्रिटिकली एनालाइज़ नहीं कर सकते, बल्कि ये वाक़या तारीख़ और टाइम एंड स्पेस जिसे कहते हैं, उसमें ये हुआ है, ये सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस नहीं है। दूसरी बात जो है, वो है जी कि क़यामतुल मसीह जो है वो तस्लीब के साथ इसका गहरा ताल्लुक है। लूका जो है अपने इंजीली बयान में इसको इसके साथ मिलाता है। अब जो ओरिजिनल टेक्स्ट है उसमें तो अबवाब नहीं थे, ना आयात थी, तो अगर हम पढ़ें तो फिर जहाँ पे औरतें देख के गई हैं तस्लीब को, इससे आगे टेक्स्ट चलता है सीधा ही। तो लूका जो है तस्लीब के इस वाक़या को यीशु मसीह की रेज़रेक्शन के साथ इसको मिलाता है, क्योंकि जो यीशु मसीह ने स्लीप पर किया, रेज़रेक्शन जो है, क़यामत जो है, वो उस चीज़ का सबूत है और उस पर खुदा के मंजूरी की जिसे कह लें मोहर सबत करता है। So you cannot see resurrection without crucifixion. पहले क्रूसिफिक्शन है, फिर रेज़रेक्शन है, क्योंकि जो यीशु मसीह ने सलीब पर कहा तमाम हुआ, अगर यीशु मसीह मुर्दों में से जी ना उठता तो उस तमाम कहे का कोई मकसद ना होता, कोई मानी जो है वो चीज ना रखती। तो जी सलीबी वाकयात जो हैं उनकी कोई अहमियत अगर है मसीही ईमान में,
تو وہ اس وجہ سے ہے کیونکہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا. پالوس اپنے خط میں کہتا ہے کہ اگر یسوع مسیح مردوں میں سے نہیں جی اٹھا تو ہمارا ایمان بے معنی ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جسمانی قیامت کی گواہی ہے، یہ محض روحانی طور پر زندہ ہونا نہیں ہے. یسوع مسیح باقاعدہ جسم کے ساتھ زندہ ہوا ہے، اور یہ بہت اہم نقطہ ہے جس کو ہمیں ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ روحانی طور پر نہیں ہوا، یسوع مسیح جسمانی طور پر زندہ ہوا ہے. اور جس طرح لوکا اپنے دوسرے بیان میں، یعنی جسے ہم اعمال کی کتاب کہتے ہیں، اپنے رائٹنگ کے دوسرے حصے میں وہ اس بات کا ذکر کرتا ہے جب شاگرد جو ہیں یسوع مسیح کے صعود کے وقت وہاں پہ موجود ہیں اور یسوع مسیح آسمان پر اٹھا لیے جاتے ہیں، تو وہاں پر بھی فرشتہ ظاہر ہو کر شاگردوں سے ہم کلام ہوتا ہے اور انہیں کہتا ہے کہ ابن آدم جس طرح تم اسے آسمان پر جاتے دیکھتے ہو اسی طرح وہ واپس آئے گا. تو مطلب ہے وہ جسم کے ساتھ، گلوریفائڈ باڈی کے ساتھ وہ اوپر گیا ہے، تو وہ جسم کے ساتھ ہی واپس آئے گا. جس طرح سے کسی ڈسپینسیشنلزم میں یہ ہے ایک خیال، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یسوع مسیح اب روحانی طور پر زندہ ہے، وہ روحانی طور پر آئے گا اور روحانی طور پر آ چکا ہے. تو یہ جو واقعہ ہے یسوع مسیح کا جسمانی طور پر زندہ ہونا، اس کی اہمیت یہ ہے کہ یہ ایسے خیالات کی نفی کرتا ہے. وہ جسم کے ساتھ زندہ ہوا ہے، روحانی روح تو صرف روح کے اعتبار سے نہیں ہوا. چوتھی بات جو ہے کہ قیامت المسیح کا اعلان جو ہے وہ بغیر شرمندگی اور بابانگ دخل کرنا چاہیے. جب خواتین اس خبر پر جاتی ہیں اور اس خبر کو سنتی ہیں تو دوسرے انجیلی بیانات میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ یسوع مسیح واضح طور پر خواتین کو کہتے ہیں کہ جائیں میرے بھائیوں کو بتائیں. فرشتے یہ واضح طور پر خواتین کو پیغام دیتے ہیں کہ جو زندہ ہے ان کو مردوں میں نہ ڈھونڈیں اور جا کر اس اہم حقیقت کی منادی کریں، بیان کریں. چوتھا جو پیغام ہمیں اس قیامت کے واقعے سے ملتا ہے، پانچواں، وہ ہے کہ قیامت مسیح جو ہے اس کو قبول کرنے کے لیے ایمان اور جرت درکار ہے. یہ خواتین جو ہیں ان کو یسوع مسیح نے پیغام دیا ہے، فرشتوں نے ان کو پیغام دیا ہے. ان کو پیغام تو ملا ہے ہمارے حوالے کے مطابق، لیکن اس حوالے میں ہمیں یہ ذکر ملتا ہے کہ خواتین نے یسوع مسیح کو دیکھا نہیں تھا جب ان کو یہ پیغام ملا. اور اس حوالے میں ہمیں یہ نہیں ملتا کہ انہوں نے یسوع مسیح کو جسمانی طور پر دیکھنے کے بعد شاگردوں کو جا کر بتایا تھا، جس کا مطلب ہے کہ جب فرشتوں نے انہیں یہ پیغام دیا کہ یسوع مسیح زندہ ہوا ہے تو وہ ان کے کلام پر ایمان لائی، انہوں نے یقین کیا اور جا کر پھر اس کی خبر دوسروں تک کو دی. میں یہ سمجھتا ہوں یہ بھی ہمارے لیے بہت اہم پیغام ہے، کیونکہ ہم مسیحی جو ہیں، ہم نے بھی یسوع مسیح کو جسمانی طور پر نہیں دیکھا، لیکن اس کا پیغام ہمارے پاس موجود ہے. اور اس کا پیغام یہ جو ہے اس کو دلیری اور جرت کے ساتھ نہ صرف قبول کرنا ہے بلکہ اسے لوگوں تک بھی پہنچانا ہے، اس حقیقت کو لوگوں کے سامنے واضح کرنا ہے. چھٹا پیغام جو ہے وہ ہمیں یہ ملتا ہے کہ اگر ہم جو سارے انسان ہیں ان کے تجربے میں بات یہ ہے کہ موت ایک حقیقت ہے، اس سے کوئی چھٹکارا نہیں پا سکتا. جب میں تھا ٹین ایجر تھا یا ابھی بائبل کے بارے میں اتنے زیادہ علم نہیں تھا، تو جب میں
पैदाइश की किताब पढ़ा करता था, तो उसमें ख़ास तौर पर जो पहले अबवाब हैं, 4-5 जो अबवाब हैं, उनमें एक लिस्ट बयान की गई है कि आदम जो है वो 900 साल से ज़्यादा ज़िंदा रहा, फिर वो मरा। मत्तूसला जो है वो 959 साल ज़िंदा रहा, फिर वो मरा। इसी तरह और सारे लोगों का ज़िक्र है कि लंबी-लंबी उम्रें उन्होंने पाई, लेकिन फिर आखिर में लिखा है कि वो मरा। तो मैं ये समझ नहीं पाता था कि जी इस हिस्से का क्या मतलब है कि इतनी लंबी लिस्ट दी गई है कि वो इतने साल ज़िंदा रहा और मरा, इतने साल ज़िंदा रहा और मरा, इसका क्या मतलब? तो आहिस्ता-आहिस्ता कलाम को पढ़ने से ये बात वाज़ेह हुई कि उस हवाले का एक मकसद ये है कि मौत जो है वो एक हकीकत है। कोई कितनी देर भी ज़िंदा क्यों ना रह ले इंसानों में से इस ज़मीन पर, उसको बिल-आखिर मौत का मज़ा चखना है। इससे फ़रार हासिल नहीं है किसी इंसान को। अ, तो ये जो वाक़या है तस्लीम का और जो क़यामतुल मसीह का, एक बात ये वाज़ेह करता है कि मौत हकीकत है। मौत हर एक शख़्स पर आनी है और ये ख़वातीन जानती थीं, ये शागिर्द जानते थे। लेकिन उससे बड़ी हकीकत ये है कि ज़िंदगी उससे बड़ी हकीकत हमारे सामने पेश की गई है यीशु मसीह के ज़िंदा होने के सबब से। यीशु मसीह की मौत तक ये बात तय थी कि हर शख्स मरेगा और मरना जो है शायद ये आखिरी बात है। लेकिन यीशु मसीह ने ज़िंदा होकर, जैसे कहते हैं, जैसे पौलुस कहता है कि मौत का डंग निकाल लिया है। अब वो किसी को उस तरह से डंग नहीं मार सकती। अगर मौत हकीकत है तो ज़िंदगी उससे बड़ी हकीकत है। इसलिए पौलुस कहता है कि मरना मेरे लिए नफ़ा है, वरना मौत कैसे नफ़ा हो सकती है? क्योंकि नए अहद की तालीमात के मुताबिक अब मौत जो है वो गेटवे बन गई है। उस गेट से दाखिल होकर हम ऐसी ज़िंदगी में दाखिल होते हैं जिस पर मौत का इख्तियार नहीं है। और यीशु मसीह ने ज़िंदा होकर इस चीज़ का हमें, आप कह लें कि, सबूत पेश कर दिया है। पहला कि ये वो चीज़ है जो उस पर ईमान लाता है उसको मुयस्सर आ सकती है। तो ये है जी मैसेजेस, मैं समझता हूँ कि इस टेक्स्ट में से लिए जा सकते हैं। इस मैसेज के साथ-साथ कुछ चैलेंजेस भी हैं जो अ, क़यामतुल मसीह से हमारे सामने आते हैं। तो पहला जो है चैलेंज है वो यह है कि क़यामतुल मसीह जो है हमारी जो बेयकीनी है या अनबिलीफ जो है, या पहले से हमारे जो ख़यालात हैं, प्रीसपोज़िशंस हैं, जो सर्टेनिटीज़ हैं, उनको चैलेंज करती है। मसलन ख़वातीन जो हैं, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया था कि यीशु मसीह की लाश को देखने आई थी, वो ज़िंदा मसीह को देखने नहीं आई थी। क्योंकि उनके मुताबिक अब यीशु मसीह मर चुका था, ही वाज़ नाउ ए हिस्ट्री, अ पार्ट ऑफ हिस्ट्री। क्योंकि उनके तजर्बे के मुताबिक आज तक कोई शख्स मौत के चुंगल से आज़ाद नहीं हो सका। उन्होंने सुना यही था, उन्होंने देखा यही था। तारीखी तौर पर ये एक ऐसी हकीकत थी जिसको झुठलाया नहीं जा सकता। तो जी क़यामतुल मसीह जो है वो इस ख़याल को, इस हकीकत को जो हमारे सामने थी, इसको चैलेंज करती है कि मौत जो है वो दैट्स नॉट द एंड, डेथ इज़ नॉट द एंड। ज़िंदगी जो है वो जैसे कहते हैं ना, लाइफ लिव्स ऑन। मौत जो है उसका खात्मा नहीं कर सकती। अ, जब ये चीज़ जो है ख़वातीन ने शागिर्दों को बताई है, तो पतरस और दूसरे शागिर्द जो हैं वो बेयकीनी का शिकार इसलिए हुए। और जो लफ्ज़ वहाँ पे यूनानी में है उसका मतलब ये हो सकता है कि जब ख़वातीन उनको बता रही थी तो वो लगातार इसका इनकार कर रहे थे। यू नो, दे केप्ट ऑन refusing to accept it.
तो इसका मतलब बार बार वो कहते जा रहे थे कि ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। जैसे कोई हमें अनहोनी चीज का बयान करे और कोई आके हमें कहे जी हमारा जो शख्स मरा है 1-2 दिन पहले, वो कहें जी हमने उसे जिंदा देखा है चलते फिरते, ये कैसे मुमकिन है? हम भी वही करेंगे जो शागिर्दों ने किया, इनकार करेंगे पहले। और लिखा है पतरस जो है बहुत हैरतज़दा हो गया। खुशी की बात यह है कि पतरस जो है इनमें से यूहन्ना की तरह दूसरे अगर हम जो पढ़ें बयानात हैं कि वो निकार तो करता लेकिन फिर उसके ज़हन में ये आया कि क्यों ना इन्वेस्टिगेट किया जाए, और ये खुशी की बात है। और ये मैं अर्ज़ करूँगा वो लोग जो देख रहे हैं या सुन रहे हैं कि अगर आप यीशु मसीह की क़यामत के बारे में शकूक व शुबहात का शिकार हैं, तो महज़ इनकार ना करते रहें, बल्कि इसको इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश करें, अपने तौर पर रिसर्च करने की कोशिश करें। ट्राई टू फिगर आउट, ट्राई टू क्रिटिकली एनालाइज़ इट। जिस तरह पतरस जो है इस सारी कहानी सुनने के बाद वो अगरचे इनकार किया उसने पहले, लेकिन वो बैठा नहीं रहा, बल्कि वो जाता है और देखता है और खुद इस बात का तज्ज़िया करता है और वो खुद हैरान हो जाता है। और यहाँ पर क़यामतुल मसीह का पैगाम की ये जो है ना, ये हमारे लिए दावत बन जाती है। जैसे मैंने अर्ज़ किया है, डोंट सिट अराउंड एंड कीप डिनाइंग इट और कीप डाउटिंग इट। इसका इनकार ना करते रहें, इस पे शक ना करते रहें, बल्कि खुद अमली कदम उठाएँ और इसको इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश करें। क्योंकि सच जो है उसको बेशक आप उल्टा करके देखें, सीधा करके देखें, क्रिटिकली देखें, जैसे मर्ज़ी देखें, सच सच रहता है, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसलिए आप ज़रूर इस चैलेंज को कबूल करें। अगर आपने अभी तक मसीह को कबूल नहीं किया या उसकी क़यामत पर आप यकीन नहीं रखते, तो डोंट सिट अराउंड, ट्राई टू इन्वेस्टिगेट इट। कुछ अमली कदम उठाकर देखें। अ, ख़वातीन का और शागिर्दों का तजुर्बा ये बताता है कि ये जो है ना, आप ज़िंदगी खुद नहीं खुद बनाते हैं। आप अपनी ज़िंदगी में जो भी चीज़ें लेते हैं, हासिल करते हैं, वो आप इसके लिए मेहनत करते हैं, इसको देखने की कोशिश करते हैं। और आज के दौर में बिलख़ुसूस जहाँ पे जिसे कहते हैं नफ़्सा-नफ़सी का दौर है, मटीरियलिस्टिक दुनिया है, लोग ये सोचते हैं कि जितना कुछ मिल सकता है ले लें। क्योंकि ज़िंदगी तो बहुत शॉर्ट है, 4 दिनों की है। अ, ये जो ख़्याल है, क़यामतुल मसीह इसको भी चैलेंज करता है। हाँ, हम ये एक्सेप्ट करते हैं कि मौत एक हकीकत है, लेकिन इससे बड़ी हकीकत जो है, जैसे मैंने अर्ज़ किया है, वो ज़िंदगी है। ज़िंदगी मौत पर फ़तह पाती है, मौत ज़िंदगी पर फ़तह नहीं पाती। और ये क़यामतुल मसीह इस ख़्याल को कि मौत जो है वो एंड है और बस उसके बाद कुछ नहीं है, इस ख़्याल को चैलेंज करती है। हम भी ये सोचते हैं और कई दफ़ा हम फ़ैसला कर लेते हैं, पहले से हम सर्टेन होते हैं चीज़ों के बारे में, सर्टेनिटीज़ वी डू हैव कि कुछ चीज़ों के बारे में। मिसाल के तौर पर हम ये कई दफ़ा तय कर लेते हैं कि जी खुदा ये कर सकता है और ये नहीं कर सकता। खुदा के लिए ये मुमकिन है, ये नहीं मुमकिन। अगरचे हम ये कहते नहीं है, लेकिन बहुत दफ़ा हम अपने एटीट्यूड से ये ज़ाहिर करते हैं कि ये खुदा तो ये नहीं कर सकता। ऐसे ख़्याल को क़यामतुल मसीह चैलेंज करती है। जिन्हें हम हक़ाइक़ समझते हैं और हम जिन्हें हक़ाइक़ के तौर पर मानते हैं, उनकी बुनियाद पर हम कई दफ़ा खुदा के जो अजीब वाक़यात हैं या मौजज़ात हैं या उसके जो तरीक़ाकार है चीज़ों को देखने का, करने का, उसको हम उस पर यकीन नहीं करते। लेकिन याद रखना चाहिए कि अगरचे हम हक़ाइक़ पर यकीन रखते हैं, तो ये याद रखें कि खुदा हक़ाइक़ बनाने वाला है। वो हक़ाइक़ पैदा करता है, ही क्रिएट्स दीज़ फैक्ट्स। तो उसको देखने की कोशिश करें फ़र्क अंदाज़ से। क़यामतुल मसीह जो है हमें मौत की बजाय ज़िंदगी पर ईमान की दावत देती है। इट चैलेंजेस आवर प्रीसपोज़िशंस, आवर सर्टेनिटीज़। तो ये इट इनवाइट्स अस टू
see things differently. जिंदगी पर ईमान लाए, मौत को हकीकत समझकर उस पर ही अटके न रहें। दूसरा जो चैलेंज है वो है जी कि ये हमारे तासुबात जो है, हमारे प्रेजुडिसेस जो है ना, उनको चैलेंज करती है। जिस तरह लूका क़यामत मसीह के वाक़यात का तज़किरा करता है, हमें उसके पूरे इंजीली बयान को अब जब हम पढ़ते हैं और उस पर गौर करने की कोशिश करते हैं, तो फिर हमें ये पता चलता है कि लूका जो है अपने इंजीली बयान के आगाज से एक ऐसे यहूदी मुआशरती तबके का जिक्र करता है जिसकी मुआशरती एतबार से बहुत ज्यादा अहमियत नहीं थी, यानी खवातीन की गवाही को कहा जाता है कि इतना ज्यादा माना नहीं जाता था, एक्सेप्ट नहीं किया जाता था उसको। तो लूका का इंजीली बयान जो है शुरू ही से इस बात का हमें इशारा देता है, अंदिया देता है कि खुदा जो है उस पिसे हुए तबके का इंतखाब करता है, यानी खवातीन का, जिसमें आप देखें कि लूका के इंजीली बयान के शुरू में 3 खवातीन का जिक्र किया गया है, अहम खवातीन का। उसमें एलिज़ाबेथ है जो यूहन्ना की माँ है, मरियम है जो यीशु मसीह की माँ है, हन्ना जो है वो नबिया है, और ये तीनों जो खवातीन है वो नबूवती एतबार से खुदा के अजायब का बयान करती है। यानी यीशु मसीह के जमीन पर आने की खुशखबरी फरिश्तों ने खवातीन को दी है, और यीशु मसीह के मुर्दों में से जिंदा होने की जो पहली खबर है वो भी खवातीन को दी गई है। यूं यूहन्ना लूका जो है इस बात का हमें इशारा देता है कि जो खुदा जो है वो डिस्क्रिमिनेट नहीं करता अपनी खिदमत में या अपने काम में या अपनी मुनादी में, वो जेंडर बेस्ड डिस्टिंक्शन नहीं करता। ये जो हमारे प्रेजुडिसेस हैं मुआशरती तौर पर मुख्तलिफ तरह से जो हम रखते हैं, जैसे फरिश्ते ने मरियम को यीशु मसीह की माँ होने की खबर दी, वैसे ही शागिर्दों ने फरिश्तों ने खवातीन को यीशु मसीह के मुर्दों में से जी उठने की खबर दी। दूसरे अंजीली बयानात से हमें पता चलता है कि ये खवातीन जो हैं ये आम खवातीन भी नहीं थी, ये वो खवातीन थी जो यीशु मसीह की शागिर्दियत में रहती थी। मिसाल के तौर पर अगर आप मरकस का इंजीली बयान पढ़ें 15वां बाब, तो 40वीं आयत में मरकस बिलखुसूस इस बात का जिक्र करता है, और मैं आपकी खिदमत में पढ़ता हूँ। लिखा है मरकस के इंजीली बयान के 15वें बाब में और उसकी 40वीं आयत में लिखा है कि कई औरतें दूर से ये सब कुछ देख रही थीं, उनमें मरियम मगदलीनी, छोटे याकूब और यूसिस की माँ मरियम और सलोमी थीं। जब यस्सु गलील में था तो ये औरतें उसकी शागिर्दियत में रहकर उसकी खिदमत करती थीं, और कई वो थीं जो उसके साथ यरूशलेम आई थी। तो लूका और मरकस इस बात को हाईलाइट करते हैं कि ये खवातीन जो हैं ये यीशु मसीह की बाकायदा शागिर्द थीं, और शागिर्द जो है वो इसलिए तैयार किया जाता है कि वो आगे चलकर लोगों को सिखाए, और हम जो जिन्हें तदरीसी खिदमत का मौका मिला है, हमारा टारगेट यही होता है कि जिन लोगों को हम सिखाते हैं वो फिर आगे चलकर उस्ताद बने और दूसरे लोगों को सिखाएं। तो ये मैं ये अर्ज करना चाहता कि क़यामतुल मसीह जो है हमारे प्रेजुडिसेस को चैलेंज करती है। शायद इसीलिए लूका जो है यहाँ पे जो है मुसन्निफीन खास तौर पर एक किताब है, ये मैं आपके सामने दिखाता हूँ आपको, द रेज़रेक्शन, द मैसेज ऑफ द रेज़रेक्शन। डॉक्टर पॉल बीसली मरे कहता है कि यहाँ जो बयान है लूका का, इसमें
हमें फरिश्ते जो हैं ये ख़वातीन को ये हुक्म देते हुए नज़र नहीं आते कि जाकर मेरे भाइयों को बताओ। उसकी एक वजह ये हो सकती है कि वो ख़वातीन को भी उतना ही शागिर्द मानते हैं जितने जो आदमी शागिर्द थे। और एक और बात देखने की है, मुशाहदा करने की है कि अगर ख़वातीन की जो गवाही है वो इतनी काबिल कबूल नहीं थी, तो यीशु मसीह इससे अनअवेयर नहीं थे, खुदा से अनअवेयर नहीं था, फरिश्ते इस बात से अनअवेयर नहीं थे। उन्होंने ये नहीं कहा कि जी जाओ पहले मेल शागिर्दों को बुलाकर लाओ और फिर मैं उनको पैगाम दूँगा ताकि पैगाम जो है वो क़यामतुल मसीह का मुस्तनिद हो सके, उसकी गवाही नहीं। खुदा ने वहाँ पर जो ख़वातीन गई थी उन्हीं ही को ये पैगाम दिया है, वो डिस्क्रिमिनेट नहीं करता। तो इसलिए मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि क़यामतुल मसीह जो है ये हमारे प्रेजुडिसेस को चैलेंज करता है, तासुबात को चैलेंज करता है। अ, लिहाज़ा हमें इस बात में एहतियात करनी चाहिए कि खुदा किसको और किसको इस्तेमाल नहीं कर सकता। हमें इंसानी तासुबात से ग्रेज़ करते हुए मसीह का पैगाम सुनना, कबूल करना और सुनाना चाहिए। तीसरा चैलेंज जो है जल्दी-जल्दी मैं अर्ज़ करता हूँ जी, कि क़यामतुल मसीह जो है वो लोगों को यीशु मसीह के बारे में अपने ख़यालात तब्दील करने की दावत देता है। It challenges people to revisit their ideology about Jesus, इसके बारे में। बहुत सारे लोग यीशु मसीह को महज़ उस्ताद, नबी मानते हैं। उसको एक अच्छा शख्स, रिफॉर्मर मानते हैं, सोशल रिफॉर्मर। लेकिन क़यामतुल मसीह इस ख़्याल को चैलेंज करती है और ये दावत देती है कि हम यीशु मसीह को सिर्फ़ नबी, उस्ताद या सोशल रिफॉर्मर नहीं, बल्कि उसको खुदावंद और मुनज्जी के तौर पर देखें। शागिर्द जो हैं मसीह की क़यामत पर पहले यकीन नहीं ला सके, क्योंकि उन्हें वो बेवकूफ़ी की बातें लगती थी। अब यूनानी में जो लफ्ज़ है लेरोस, इसका मतलब है जो यूनान या यीशु मसीह के वक़्त के लोग जो थे, मुसन्निफ़ीन जो थे, वो लफ्ज़ लेरोस को जो मेडिकल राइटर्स थे, वो इसको पागलपन समझ के साथ ताबीर करते थे। और ऐसा शख्स जो होशो-हवास में ना हो, जो वो जब होशो-हवास में नहीं होता, बातें करता ना, तो लेरोस उसका मतलब यही है कि जब शागिर्दों ने पहले सुना ना, तो उनको ये बातें जो ख़वातीन की हैं, ऐसे ही लगी कि ये होशो-हवास में नहीं है, ये पागल हो गई हैं शायद। जिसको हम कहते हैं ना कि सिर को बुखार चढ़ जाना, है ना? सर को बुखार चढ़ जाना और फिर जो लोग बातें करते हैं, लेरोस का एग्ज़ैक्टली यही मतलब है। वो ख़वातीन की बात को नहीं मानते। देखें ये और वो क्या को कौन रहे हैं? वो लोग जो चादर और चारदीवारी के अंदर खुद छुपे हैं ताकि उनको कोई देख ना ले, उनको कोई पकड़ ना ले। वो उन लोगों को ये जुर्रत करके कब्र पर गई हैं और यीशु मसीह के क़यामत का पैगाम उनको सुनाती हैं और उनको कहते हैं कि ये जहन्नम के सर को जो है ना बुखार चढ़ गया, ये उल्टी-सीधी बातें कर। यहाँ लूका एक इंतहाई अहम नुक्ते का बयान करता है, यानी शागिर्द यीशु के जी उठने की बिल्कुल तवक्को नहीं कर रहे थे। लिहाजा यहाँ पर किसी हैलुसिनेशन का कोई अंदेशा नहीं है और ना ही वो किसी बहाने की तलाश कर रहे थे कि उन्हें कोई बहाना मिले कि वो कोई कहानी बनाई यीशु मसीह के जिंदा होने की। नो, they were not prepared, they were not even thinking about it, and they were not ready to accept it in the first place. लेकिन जब पतरस खुद कब्र पर जाता है और वो उस कफन को देखता है, खाली कब्र को देखता है, तो वो इतना एक्साइटेड नहीं होता, जिनको कहते हैं ना इतना खुश नहीं होया। He was wondering, ताज्जुब कर रहा है लेकिन उसमें जोश पैदा नहीं हुआ। इन सारी चीजों से अंदाजा होता है कि ये हेलुसिनेशन नहीं है कि वो तैयार बैठे थे कि किसी तरह से ये कोई कहानी बनाए। लूका बयान करता है कि यीशु मसीह बाद में शागिर्दों पर ज़ाहिर हुआ और उसने ये लोगों को, अपने शागिर्दों को अमाउस की राह पर खुदा के इस मंसूबे का मुकाशफा दिया और फिर शागिर्द जो हैं इस बात को माने और यीशु मसीह को उस वक्त से खुदावंद और खुदा कहने लगे। आखिर में जी मैं इस बात से खत्म करता हूँ। डैरल बॉक बहुत मशहूर क्रिश्चियन स्कॉलर है,
وہ کہتا ہے کہ قیامت المسیح جو ہے اس کے بغیر مسیحیت بھی خدا تک پہنچنے کی ایک اور انسانی کوشش بن کر رہ جاتی ہے. یہ امید اور زندگی تبدیل کرنے کی قوت سے محروم ہو جاتی ہے. یہ ایسا خول بن کر رہ جاتی ہے جس پر ہمیں اپنی توانائیاں صرف کرنا بے فائدہ ہوگا اگر یسوع مسیح زندہ نہیں ہو. تو مسیح پر ایمان لانا محض اس کے مطابق اس کی مثال کو سامنے نہیں رکھنا، اس کے سنت کو سامنے نہیں رکھنا، بلکہ اس کی زندگی بخش جو قیامت ہے، زندہ ہونا ہے، اس پر یقین لانا ہے. اور یقین لانے کا مطلب ہے to accept him as Lord and Savior. آخر میں یہ یاد رکھنا چاہیے جی قیامت مسیح کے جو ہے عملی پہلو ہیں. اب اگر اتنے ہمارے پاس شواہد موجود ہیں، اسبات موجود ہیں، تو لوگ کیوں اس پر ایمان نہیں رہتے؟ اس کی وجہ ہے اخلاقی طور پر کہ لوگ اس بات کو قبول نہیں کرنا چاہتے کہ اگر وہ خداوند ہے، اگر وہ زندہ ہو چکا ہے، تو پھر وہ منصف بھی ہوگا اپنے کہنے کے مطابق. اور لوگ اس بات کو قبول نہیں کرنا چاہتے کہ وہ اکاؤنٹیبل ہوں کسی کو. وہ نہیں چاہتے کہ وہ اپنی کجرویوں سے کنارہ کشی کر کے اس کی اطاعت کریں جیسے شاگردوں نے کی، بلکہ وہ اپنے طور پر زندگی گزارنا چاہتے ہیں. اس لیے وہ یسوع مسیح کی قیامت کا بھی انکار کرتے ہیں. اور یہ یسوع مسیح کی قیامت جو ہے یہ ظاہری نہیں بلکہ باطنی حالت پر غور کرنے کی دعوت دیتی ہے. یہ اسی چیز کا پیغام ہے. حقیقی خوشی اس وقت تک ہمیں میسر نہیں آ سکتی قیامت المسیح کی جب تک ہمیں اسے اپنا منجی اور نجات دہندہ قبول نہیں کرتے اور اس کے پیغام کو، قیامت کے پیغام کو دوسروں تک نہیں پہنچاتے. تھینک یو ویری مچ. یہاں پہ اگر آپ کا کوئی سوال ہو، اگر آپ کوئی چیز کلیئر کرنا چاہتے ہیں یا آپ کو کوئی کامنٹ ہو تو آپ ضرور کریں. اور پھر ہم ان 2 سوالوں کا میں ذکر کروں گا جو پچھلے سیشن کے تعلق سے ہوئے تھے، تو پھر میں ان کو تھوڑا سا بیان کروں. لیکن پہلے اگر آپ کا کوئی سوال ہے یا آپ کسی چیز کی کلیریفیکیشن چاہتے ہیں تو ضرور پلیز انمیوٹ کریں اپنے آپ کو اور ضرور کریں. جی اگر نہیں ہے تو میں پھر ایک کوشچن ہے سر. جی سوری جی پلیز گو ہیڈ. جی فرسٹ آف آل یس ٹیکسٹ کو سر اس قدر کھول کر آپ نے واضح کیا ہے، بیان کیا ہے کہ وہ جیسے بائبل مقدس کے طالب علم کے جو ذہن میں جو سوالات ہیں وہ کلیئر ہو چکے ہیں. لیکن ایک کویشچن جو ہے میرے ذہن میں سر وہ یہ ہے کہ مقدس لوکا رسول جو ہے اس قدر عورتوں کو وہ عزت دیتے ہیں اور وہ ان کی گواہی جو ہے اس طور پہ جو نہیں مانی جاتی تھی وہ عورتوں کا ذکر کرتے ہیں. مسیح یسوع کے نسب نامے میں بھی مقدس متی رسول جو ہے وہ عورتوں کا ذکر کرتے ہیں، راحب، بتسبا، روت، اور وہ ایسی عورتیں تھیں جو آج کے معاشرے میں ہو تو ہمارا اپنا معاشرہ جو ہے ان کو ایکسیپٹ نہ کرے سر. تو ہمارے کنٹیکسٹ میں سر یہ پاکستان میں ایک بات بولی جاتی ہے کہ عورت کا کوئی گھر نہیں ہوتا، اور وہ مقام آج تک جو ہے وہ عورت کو ہم نہیں دے سکے. ایون کہ ہمارے جو مذہبی رہنما جو ہیں وہ بھی بہت سے ان میں سے سبھی نہیں، بہت ہی ایسے بھی ہیں جو مقدس پولس رسول کی وہ بات جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ عورت مجمع میں خاموش رہے. تو عورت کی آرڈینیشن پہ، عورت کی مخصوصی پہ، عورت کی خدمت میں آج بھی بیریئرز ہیں سر پاکستان میں. تو کیوں نہیں سر ہم عزت دے سکے اور کیوں اس کو کم تر درجہ جو ہے ہم نے آج تک دیا ہوا ہے؟ جی اس میں بہت ساری جو ہیں کلچر کی آمیزش ہے، کلچرل پریسپوزیشنز اور جو پریجوڈسز موجود ہیں. 2 جو ہیں وہ ایشوز ہیں چرچ میں جو چرچ کو صدیوں سے ڈیوائیڈ کیے ہوئے ہیں، آج بھی ہیں. اور میں یہ اکثر کہتا ہوں جی کہ 2 ایسے ایشوز ہیں اگر کسی شخص کی اور کسی چیز پہ رائے نہ ہو یا کوئی ان کو چیز اپسیٹ کرے یا نہ کرے یا اس پر بحث کریں یا نہ کریں، 2 چیزیں ہیں وہ اس پر ضرور جمپ کرتے ہیں اور بحث کرتے ہیں.
اور ان کی بنیادوں پر ڈینومینیشنز بن چکی ہیں اور لوگ اپنی اپنی جگہ پر قائم ہیں اور اپنی پری سپوزیشنز کو چیلنج نہیں کرنے دیتے. ان میں سے ایک ہے یہ خواتین کا منسٹری میں یا لیڈرشپ میں، اور دوسرا ہے بپتسمہ. تو اگر جب بات ہوگی خواتین کی لیڈرشپ پہ کسی وقت یا تو اس پہ پھر ہم بات کر سکیں گے پولوس کے خطوط میں سے، کیونکہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی آج تک کوئی ثابت نہیں کر سکا ببلیکل فاؤنڈیشنز خواتین کے منسٹری میں ہونے کا یا لیڈرشپ میں آنے کا. تو یہ ایک بحث ہے، یہ میں نہیں سمجھتا کہ ہمارے کوئی سیشن سے حل ہوگی. اسکالرس کے درمیان یہ بحث جاری ہے، دونوں طرف ہی بڑے مستند اسکالرس اپنی اپنی رائے دیتے ہیں. لیکن ہمیں شخصی طور پر یہ دیکھنا ہے، میں یہ مانتا ہوں، مجھے پتا ہے بہت سارے لوگ اس سے شاید اتفاق بھی نہیں کریں گے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ چرچ ایز اے ٹرانسفارمڈ کمیونٹی، یہ جو ہے اس میں خدا جس کو بلاتا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں لیڈرشپ خدا کے بلانے کی بات ہے، میرا اور کسی کا حق نہیں ہے. یہ خدا کے بلانے کی بات ہے، جس کو وہ بلاتا ہے اس کو استعمال کرتا ہے. اس میں کوئی نہیں ہوتا کہ میں کہوں کہ یہ اس کو حق ہے یا اس کو حق نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر لوکا کی انجیل بیان میں کو اگر آپ دیکھیں تو اس میں سے تو ہمیں اس بات کا بڑے واضح طور پر لوکا کی انجیل بیان کو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی پسماندہ لوگوں کی یہ انجیل ہے. دیکھیں چرواہے جو تھے وہ کوئی حیثیت نہیں رکھتے تھے معاشرے میں، فرشتے اسی پر ظاہر ہوئے اور یہ لوکا کی انجیل بیان میں موجود ہے یسوع مسیح کی پیدائش کے وقت بھی. تو اس لحاظ سے یہ جو ٹرانسفارمڈ کمیونٹی ہے، جو سیفڈ کمیونٹی ہے، اس میں خدا کے معیار کے مطابق چیزیں ہونی چاہیے. وہ جس کو بلاتا ہے یہ اس کا حق ہے، یہ اس کی ثوابدید ہے. اور میں شخصی طور پر یہ میری ذاتی رائے ہے، میں نہیں کہہ سکتا کہ جی اس کو خدا نے بلایا ہے یہ زیادہ وردی ہے اور یہ کم وردی ہے. یہ نہیں ہے. کم از کم جو آج کا ٹیکسٹ ہے اس میں سے تو میں یہ واضح طور پر کہہ سکتا ہوں کہ خدا ڈسکریمنیٹ نہیں کرتا، یہ ہمارے بلکہ پریجوڈسز کو چیلنج کرتا. تو یہ جی کلچرل چیزیں ہیں جن کو درست کرنے کی ضرورت ہے. آہستہ آہستہ کلچر آلویز چینجز. جو آج سے 20 سال 30 سال پہلے چیزیں نہیں کر سکتے تھے لوگ آج کرتے ہیں اور وہ ایکسیپٹیبل ہو گئی. تو میں یہ نہیں کہتا کہ جو لوگ عورتوں کے جو لیڈرشپ اس کو نہیں مانتے، میں ان کو یہ نہیں کہہ رہا کہ ان کو آج کی چھوڑنا چاہیے، بلکہ ریفلیکٹ کرتے رہنا چاہیے اپنی چیزوں کو. پری سپوزیشنز جو ہیں، کیونکہ پری سپوزیشنز جو ہیں ہمارے انٹرپریٹیشن پر اثر انداز ہوتی ہیں ہر طرح سے. تو اس لیے جی میرے مطابق یا میری رائے کے مطابق تو جو پاکستانی کلچر ہے یا انڈین پاکستانی کلچر ہے، اس میں اگر خدا کسی کو بلاتا ہے تو اس پر ہمیں قدغن لگانے کی ضرورت نہیں اور نہیں لگانی چاہیے. یہ تو ایک بات ہوگی اس سلسلے میں. دوسرا کیا کہا تھا آپ نے؟ دوسری بات یہی چیز تھی، مجھے ابھی بھول گئی ہے وہ آپ نے جو کہی تھی. آپ جی سر، اب وہ آپ نے بولا ہے کہ مقدس پولس رسول کی وہ بات کہ عورت کلیسیا کے مجمع میں، وہ آپ نے کہا کہ پھر کبھی ہم بات کریں گے. ہاں جی، جب وہ زیادہ لمبی بات ہے، سیشن کی بات ہے. ایک تو یہ ہے کہ وہ ہمارا ٹیکسٹ نہیں ہے اور اس ٹیکسٹ کو پھر ہم ایکسپاؤنڈ کریں گے اس طرح، اس انداز سے، اس کلچرل کانٹیکسٹ میں اس کے، تو پھر ہم اس میں دیکھنے کی کوشش کریں گے. جب کبھی اس چیز پر آپ کہہ لیں گے سیشن ہوا تو پھر ہم اس کو زیادہ واضح طور پر دیکھنے کی کوشش کر سکیں گے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے جی کسی کا ذہن تبدیل کرنا ہے، بلکہ ٹیکسٹ کو آبجیکٹیولی دیکھنے کی کوشش کریں گے اور دیکھیں گے کہ اس میں کیا ہے. جی تھینک یو سو مچ سر. تھینک یو. اچھا، دو سوال جو تھے، وہ ایک تو سوال یہ تھا جی کہ کسی نے کہا تھا کہ جو صلیب پر کلمہ کہا تھا یسوع مسیح نے کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، تو فردوس کو جو ہے وہ بیان کرنا چاہیے. اور تو
اس سلسلے میں پہلے تو میں کہوں جی آپ بہت بہت شکریہ، یقیناً آپ نے بڑے غور سے سنا ہے، اس سے یہ بات تو واضح ہوتی ہے کہ آپ نے ضرور غور سے سنا تھا اس کو۔ لیکن میں یہ عرض کروں کہ جب ہم ٹیکسٹ کو انٹرپریٹ کرتے ہیں تو ٹیکسٹ کے جو مین تھیم ہے، جو مین اس کا فلو ہے، جس کی طرف اشارہ لے کر جاتا ہے، ہمیں اس کو فالو کرنے کی ضرورت ہے اور اس کے مطابق جانے کی ضرورت ہے۔ فردوس کا جو وہاں پہ ذکر ہے وہ ٹیکسٹ کا مین حصہ نہیں ہے، بلکہ لوکا کی انجیل بیان کے مطابق یسوع مسیح جو ہے وہ دنیا کا نجات دہندہ، تو اس اعتبار سے اس چیز کو بیان کرنا، اس پر فوکسڈ رہنا ضروری ہے۔ فردوس جو ہے وہاں پہ پہلی دفعہ لفظ استعمال ہوا ہے اور کہیں یہ اس لحاظ سے استعمال نہیں ہوا، لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس پر بات بھی ہو تو وہ اسپیکولیشن بیسڈ بات ہوگی، کیونکہ نہ تو میں وہاں پہ گیا ہوں، نہ کوئی شاید اور بھی شخص گیا ہے یہاں پہ، تو اس لیے اس لحاظ سے اس کو بڑی تفصیل کے ساتھ تو بیان نہیں کر سکتے، تو اس لیے میں نے اس پر زیادہ بات نہیں کی تھی، کیونکہ ایک تو وہ ٹیکسٹ کا فوکس نہیں ہے، دوسرا کہ اس کے بارے میں ٹیکسچل ایویڈنس نہیں ہے، صرف اس پر اسپیکولیٹولی بات کی جا سکتی ہے۔ تو میں کوشش کرتا ہوں کہ اسپیکولیشن سے ہٹ کر یا اسے اوائڈ کر کے ٹیکسٹ پر غور کیا جائے۔ ایک تو یہ بات ہوگی۔ دوسری بات ایک اور سوال تھا کہ ہاں، دوسرا سوال یہ تھا جی کہ یسوع مسیح کے زندہ ہونے کے بعد یسوع مسیح نے مریم کو کہا کہ مجھے نہ چھو، اس پر بات کرنا۔ تو جی پچھلی دفعہ میں نے تھوڑا سا عرض کیا تھا، ابھی میں عرض کرتا ہوں کہ جی وہاں پہ ٹیکسٹ میں جو لفظ ہے یونانی میں ہیپٹو استعمال ہوا ہے، اس کا مطلب ہے کہ مجھے ہولڈ نہ کر، ڈونٹ کلنگ آن ٹو می، ڈونٹ ہولڈ آن ٹو می۔ اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ یسوع مسیح خواتین کو اپنے آپ کو ہاتھ نہیں لگانے دینے چاہتا تھا، بلکہ یوحنا کے انجیل بیان کے 20ویں باب میں آپ دیکھیں کہ دیکھیں کہ خواتین جو ہیں یسوع مسیح کو جھک کر متی کے انجیل بیان میں جھک کر سجدہ کرتی ہیں، اس کے پاؤں کو پکڑتی ہیں، تو اس کا ہرگز وہ مطلب نہیں تھا، بلکہ یہ گیل اوڈیل ایک ببلیکل کامنٹیٹر ہے، اسکالر ہے، وہ اس لفظ ہیپٹو کا ترجمہ کرتا ہے کہ اس کا مطلب ہے، جس کی کونوٹیشن ہے براڈر رینج میں ہے، not to hold on to something, to control it، ٹھیک ہے، to define it, to manipulate it or to manage it۔ تو اس اعتبار سے یسوع مسیح اس کو کہہ رہے تھے کہ میں ابھی جو ہے ادھر ہی ہوں، میں گیا نہیں ہوں، ڈونٹ ہولڈ آن ٹو می، لیکن مجھے پکڑے رہنے سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ آپ جا کر میرے ساتھیوں کو بتاؤ کہ میں زندہ ہو گیا۔ تو بہت سارے لوگ جو آپ کہہ لیں کہ پروفیسر فرانسس گینچ اپنی کتاب میں، یہ کتاب ہے اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں، انکاؤنٹرز ود جیسس، اس میں وہ کہتی ہے کہ اس میں یسوع مسیح نے بہت اہم ایک پیغام دیا تھا، یہ کہنے کہ مجھے چھونا، مجھے ڈونٹ ہولڈ آن ٹو می، مجھے پکڑے نہ رکھو، قابو میں نہ رکھو، کہ یسوع مسیح جو ہے وہ کسی ایک شخص کے قابو میں نہیں رہتا، نہ اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، نہ اس کو مینیپولیٹ کیا جا سکتا ہے۔ ڈونٹ ٹرائی ٹو ڈو دیٹ، کیونکہ اکثر لوگ جو ہے نا شاید شخصی طور پر یسوع مسیح کو قبول کر لیتے ہیں، اس کو پکڑے رکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ جی بس اب یہ میرا ہی ہے۔ یسوع مسیح کہتے ہیں اس سے زیادہ اہم بات یہ ہے، یہ اہم ہے لیکن اس سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ اس حقیقت کی منادی کریں کہ وہ مردوں میں سے زندہ ہو چکا ہے۔ ڈونٹ ہولڈ آن ٹو می اینڈ سٹ، بٹ گو اینڈ ٹیل، یہ اہم بات ہے۔ تو یہ چیزیں دو میں واضح کرنا چاہتا تھا۔ جی اور کسی کا اگر کوئی سوال یا کامنٹ ہے تو ضرور آپ کریں، اور مہربانی کر کے اس کو شیئر ضرور کیا کریں تاکہ کچھ دوسرے لوگوں کی مدد ہو۔ میرے پیج پر جا کر آپ اس کو ضرور شیئر کر سکتے ہیں۔ جی اگر کوئی اور سوال نہیں ہے تو پھر ہم سیشن کو ختم کرتے ہیں، لیکن ہمارا جو زوم پر رہے گا، اگر آپ پھر جو لائیو سیشن سے باہر آنے کے بعد اگر زوم پہ کچھ بات کرنا چاہتے ہیں یا کوئی کامنٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور کریں، ورنہ آپ ویڈیو کے نیچے فیس بک پر اپنا سوال لکھ سکتے ہیں، اپنے کامنٹ کر سکتے ہیں، اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے
کہ آپ چیزوں کو سنتے ہیں اور یہ آپ کی مدد کرتی ہے. اوکے جی. Thank you very much for your participation and your attendance. Your presence here is very much appreciated and valued. خداوند آپ کو برکت دے اور محفوظ رکھے. ہم سیشن سے یہاں ختم کریں گے. تو سیشن جو ہے وہ ہمارا